बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तेरा इश्क मेरी बंदगी। राइटर किरण रफ़ीक। एपिसोड नंबर 17। आई थिंक मुझे बाबा को आज के वाक़े के बारे में बता देना चाहिए ताकि कल को कोई बड़ा मसला ना हो। माहा सोने के लिए लेटी थी जब इसे दोपहर का वाक़या याद आ गया। वो खुद से बोलकर ज़ुबैर के कमरे की तरफ बढ़ गई। अभी इसने दरवाज़ा नॉक करने के लिए हाथ बढ़ाया ही था कि ईमान की आवाज़ इसके कानों से टकराई। ज़ुबैर, आप छोड़ क्यों नहीं देते ये केस? आप जानते हैं ना कि वो कितने ख़तरनाक आदमी का नुमाइंदा है। ईमान, तुम क्या चाहती हो कि मैं इस लड़की की हिम्मत तोड़ दूँ जो मैंने खुद बंधाई है? जानती हो, सिर्फ 16-17 साल की होगी वो, जिसे इस दरिंदे ने अपनी दरिंदगी का निशाना बना डाला। वो मेरे लिए बिल्कुल मेरी माँ की तरह है। अब तुम ही बताओ मैं कैसे इसे इंसाफ ना दिलाऊं? ज़ुबैर ने संजीदगी से ईमान को जवाब देते हुए आखिर में इससे सवाल किया। ज़ुबैर, ये बात आप भी जानते हैं और मैं भी कि इस मुल्क का कानून इंसाफ को किस माने में लेता है, और यहाँ जुर्म करने वाला तो बच जाता है लेकिन बेकसूर को कसूरवार ठहरा जाता है। रही इस लड़की की बात, तो आप खुद ही बोल रहे थे कि इस लड़की को बदकिरदार और बदचलन का सर्टिफिकेट दे दिया गया है। वो बेचारी तो मजलूम होते हुए भी जालिम बनी ही जा रही है। आप प्लीज़ इस आदमी की बात मान लें और इस केस से दस्तबरदार हो जाएं। ईमान ने इससे परेशानी शेयर की। ईमान, तुमने ऐसा सोच भी कैसे लिया कि मैं इस केस से दस्तबरदार हो जाऊंगा? मेरी भी एक बेटी है, और तुम खुद सोचो, यही सब कुछ अगर हमारी माँ के साथ हुआ होता तब भी तुम यही कहती क्या? अल्लाह न करे हमारी माँ के साथ कभी ऐसा कुछ हो। आप कुछ तो सोच समझ कर बोलें। ईमान ने माँ का जिक्र आते ही दहल कर अपना दिल पर हाथ रखा और गुस्से से ज़ुबैर को देखते हुए बोली, जानती हो मान, तुम्हें तकलीफ़ क्यों हुई? क्योंकि यहाँ सिर्फ तुम्हारी बेटी का जिक्र आया। अब तुम खुद सोचो इन माँओं का क्या हाल होता होगा जब इनकी बेटियों ना सिर्फ बेलिबास कर दी जाती हैं बल्कि इनको बदकिरदार भी बना दिया जाता है। मैं तो सिर्फ एक आयशा के लिए खड़ा हुआ हूँ। हमारे मुल्क में पता नहीं कितनी आयशा होंगी जो उस्मान जैसे जानवरों की हवस की भेंट चढ़ी होंगी। और एक बात और, मुझे अल्लाह के सिवा ना तो किसी का डर है और ना खौफ, क्योंकि जिसने मुझे इतनी हिम्मत दी है मैं इस लड़की के लिए कुछ कर सकूं, वो आगे भी मेरी मदद ज़रूर करेगा। आयशा के लिए इंसाफ की लड़ाई तो मैं हर हाल में लड़ूंगा, चाहे कोई मेरा साथ दे या ना दे। ज़ुबैर ने आखिरी बात पर ईमान को देखकर कही और वहाँ से अपने कमरे से मुंसलिक स्टडी रूम में चला गया, जबकि ईमान मसलसल रो रही थी। मारुश, जो सब कुछ सुन चुकी थी, अपने कमरे में वापस चली गई। बाबा जान पहले ही इतने परेशान हैं इस केस को लेकर, मुझे ये बात बताकर इनको मज़ीद परेशान नहीं करना चाहिए। या अल्लाह, प्लीज़ मेरे बाबा जान की मदद करना इस लड़की को इस इंसाफ दिलाने में। आमीन। माहा ये बोलकर अपने बेड पर लेट गई। बाबा जान, मुझे सामिया के घर जाना है, आप प्लीज़ रशीद अंकल को मेरे साथ भेज दें। ज़ुबैर लाउंज में बैठा शाम की चाय पी रहा था जब माहा ने पूछा, लेकिन बेटा इस वक्त? बाबा जान, वो कुछ ज़रूरी काम है, प्लीज़ जाने दें। माहा ज़ुबैर के सीने पर सर रखकर प्यार से बोली, ठीक है जाओ, लेकिन ध्यान से और जल्दी वापस आना, क्योंकि मैं तुम्हारी माँ से ज़्यादा देर तक झूठ नहीं बोल सकूंगा। ज़ुबैर ने शरारत से कहा। रात के 9 बजे थे जब माहा सामिया के घर से वापस आ रही थी। इसके मोबाइल पर एक अनजान नंबर से कॉल आई। माहा ने इसे बार बार डिस्कनेक्ट किया, लेकिन आखिर 7वीं बार इसने गुस्से से कॉल रिसीव कर ली और बोली, जी कौन? मिस, आपके भाई की गाड़ी में ब्लास्ट हुआ और इनकी डेथ हो गई है। माहा तो भाई का नाम सुनकर ही हवास बाख्ता हो गई और बोली, वजी भाई की गाड़ी में ब्लास्ट हुआ है जी, और इनकी डेथ भी हो गई, और ये सारा वाकया इनके ऑफिस के सामने हुआ है। दूसरी तरफ जो भी कोई था वो काफ़ी जल्दी जल्दी बोल रहा है। दूसरी तरफ वाला शख्स और कुछ भी बोल रहा था, लेकिन माहा को कुछ कहाँ सुनाई दे रहा था। इसके दिमाग में सिर्फ एक ही नाम गूंज रहा था और वो था वहाज का नाम। वो अपनी सोचों में गुम थी जब ड्राइवर बोला, माहा बीबी, सर की कुछ फाइल्स लानी है पुलिस स्टेशन से, अगर आपको ठीक लगे तो यहाँ से पैदल चली जाएं। घर चंद कदम के फासले पर था, इसलिए वो गाड़ी से उतरी और अपने हवास बहाल करते हुए गेट तक पहुंची। गेट खुला हुआ था। अगर वो होश हवास में होती तो चौकीदार की अच्छी खासी क्लास लेती, लेकिन वो तो वहाज के बारे में ही मसलसल सोच रही थी। अभी वो चंद कदम ही अंदर की तरफ बढ़ी थी कि इसे एक नस्वानी आवाज़ सुनाई दी। वो जल्दी से हॉल के दरवाजे की तरफ बढ़ी, लेकिन अंदर का मंजर देखकर वहीं साकित रह गई। अंदर काफ़ी सारे आदमी थे जिन्होंने ब्लैक 3 पीस सूट पहने हुए थे, जबकि एक आदमी सामने सोफे पर बैठा सिंगार पी रहा था। इसने वाइट शलवार कमीज़ के ऊपर ब्लैक वेस्टकोट पहनी हुई थी, जबकि चेहरे पर जहां भर की दरिंदगी वाज़ेह हो रही थी। इस आदमी के दाएं तरफ एक और आदमी खड़ा था जिसके चेहरे पर जगह जगह जख्म के निशान थे। माहा को इसे देखकर रुकबाई आई।
वो जल्दी से दरवाजे की ओट में छुप गई। सफ़ेद शलवार कमीज़ वाला शख्स बोला, हाँ भाई डीएसपी, आखिरी बार पूछ रहा हूँ, जो सबूत तुम कल अदालत में पेश करने वाले हो वो कहाँ हैं? तू जो चाहे कर ले रुस्तम, मैं नहीं बताऊंगा वो सबूत कहाँ हैं। ज़ुबैर खून में लथपथ था, लेकिन फिर भी वो पुख्ता लहजे में बोला, मुझे लगता है डीएसपी तू मौत से डरता नहीं है। रुस्तम खबासा से हंसते हुए बोला, मौत बरहक है, आज अगर ज़िंदा बचा तो कल मर जाऊंगा, इसलिए तुम मुझे मौत से मत डराओ। ज़ुबैर का जवाब सुनकर रुस्तम एकदम तैश से अपनी जगह से उठा और ज़ुबैर जो घुटनों के बल बैठा हुआ था धक्का दिया और इसके मुंह पर हाथ अपना जूता रखा और हकारत से बोला, अब तू देख डीएसपी कि मैं तेरा क्या हशर करता हूँ। ज़ुबैर ईमान रोते हुए चिल्लाई थी। अब इसे उस्मान ने दोनों हाथों से पकड़ा हुआ था। रुस्तम गुस्से से ईमान की तरफ बढ़ा और इसका बाजू पकड़कर इसे ज़ुबैर के सामने धक्का दिया और उस्मान से बोला, उस्मान मुझे एक कैंची दो। उस्मान ने पहले तो काफ़ी अजीब नज़रों से उस्मान को देखा, लेकिन फिर इसके ख़तरनाक तेवर देखकर जल्दी से इसे कैंची पकड़ाई। रुस्तम कैंची लेकर ईमान की तरफ बढ़ा, जो ज़ुबैर की हालत देखकर रो रही थी। रुस्तम इसके पास नीचे बैठा और इसके सर से दुपट्टा खींचकर उतारा। ज़ुबैर चिल्लाया था, रुस्तम देख डीएसपी, मैंने तुझसे पूछा था वो सबूत कहाँ है, लेकिन तुमने बताने से मना कर दिया, और जिस लड़की की वजह से तुम्हारा ये हाल हुआ है वो बेचारी देखो तुम्हारे सामने मरी पड़ी है, और मैंने तुम्हें बहुत चांसेस दिए लेकिन तुम बाज नहीं आए, इसलिए अब भुगतो अपनी ज़िद का अंजाम। ये बोलकर रुस्तम ने ईमान के बाल पकड़ कर काट दिए। ईमान रोती रही, गिड़गिड़ाती रही, लेकिन रुस्तम को रहम नहीं आया। माहा की आंखों से आंसू रवानी से बह रहे थे। वो आगे बढ़ने ही लगी थी जब ज़ुबैर ने इसको देखा और अपना सर नफ़ी में हिला दिया। महा वहीं रुक गई थी। वैसे आपस की बात है डीएसपी कि तेरी बीवी है बड़ी खूबसूरत। रुस्तम ईमान के दाएं गाल पर हाथ फेरते हुए खबासत से बोला, ईमान मुझे माफ़ कर दे, मैं तुम्हारी हिफाजत नहीं कर सका। ये बोलकर ज़ुबैर आंखें मूंद गया, जबकि रुस्तम ने ईमान को सबके सामने अपनी दरिंदगी का निशाना बनाया। और अगर किसी और को भी अपनी ख्वाहिश पूरी करनी है तो कर ले, लेकिन बाद में इस घर को आग लगा दे, क्योंकि मैं नहीं चाहता कोई सबूत बाकी रहे। रुस्तम अपनी वेस्टकोट पहनते हुए बोला और बाहर की जानिब चल दिया। इधर महा जो दरवाजे की ओट में खड़ी थी, इसे अपनी सांसें बंद होती हुई महसूस हुई। वो चीखना चाहती थी, चलाना चाहती थी, लेकिन वो सब ना कर सकी थी। जैसे इसकी नज़र रुस्तम पर पड़ी, वो वहाँ से भागी थी, सड़क पर भाग रही थी और सोच रही थी कि आज ज़मीन क्यों ना फटी, क्यों रुस्तम जैसे दरिंदे को खुदा ने सज़ा न दी। मगर वो इस वक्त ये नहीं जानती थी अल्लाह बेहतर कारसाज है। वो सिर्फ ज़ालिमों की रस्ती दराज करता है, इससे कहता है जिस हद तक तू जुल्म कर सकता है आखिर तू मेरे पास ही आएगा, और मेरी पकड़ बहुत ही सख्त है। अल्लाह ताला का इरशाद है, वो जो अल्लाह के अहद को तोड़ देते हैं पक्का होने के बाद, और वो काटते हैं इस चीज़ को जिसके जोड़ने का खुदा ने हुक्म दिया, वो ज़मीन में फसाद फैलाते हैं, वही नुकसान में है। और डरो इस दिन से जिसमें तुम लौटाए जाओगे अल्लाह की तरफ, फिर पूरा बदला दिया जाएगा हर नफ्स को जो इसने कमाया, इससे इनसे नाइंसाफ़ी हुई होगी। और जो अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करे, उसकी हदूद से बढ़ जाए, अल्लाह इसे आग में दाखिल करेगा, इसमें वो हमेशा रहेगा और इसके लिए ज़िल्लत वाला अजाब है। बेशक बदला इन लोगों का जो लड़ते हैं अल्लाह से और इनके रसूल से और ज़मीन में फ़साद की कोशिश करते हैं, वो कत्ल किए जाएँ, सूली चढ़ाए जाएँ, या इनके हाथ पाँव मुखालिफ सिमत से काटे जाएँ या निकाल दिए जाएँ इस ज़मीन से। ये इनकी रसवाई है दुनिया में और आखिरत में, इनके लिए बड़ा अजाब है। अल्लाह के हर काम में हिकमत है, किसी बंदे की वो आजमाइश लेना चाहता है और किसको अपनी रहमत से दूर करके सज़ा देता है। अल्लाह रुस्तम जैसे बंदों की पकड़ सख्त करने वाला है। महा भागते भागते एक गाड़ी से टकरा गई और बेहोश हो गई। जैसे ही इसे होश आया, इसने खुद को एक कमरे के बेड पर लेटे पाया। मैं कहाँ हूँ? महा अपना सर अपने दोनों हाथों में थामते हुए खुद से बोली। जैसे इसके हवास बहाल हुए, इसे ज़ुबैर और ईमान फिर से याद आ गए। वो जल्दी से बेड से उठी और दरवाजे की तरफ बढ़ी, जो कि लॉक था। माहा ने ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा खटखटाना शुरू कर दिया और रोते हुए बोली, कोई है? प्लीज़ दरवाज़ा खोलो, मुझे मेरी मम्मी और मेरे बाबा जान के पास जाना है, प्लीज़ ओपन द डोर। काफ़ी देर खटकाने के बाद भी जब दरवाज़ा ना खुला तो माहा कमरे में मौजूद सोफ़े पर बैठ गई और अल्लाह से शिकवा करने लगी, या अल्लाह तूने मुझे क्यों मेरे मम्मी बाबा के साथ ये किया? तू जानता है ना कि इनकी मुझे कितनी ज़रूरत थी। मेरे भाई को तो तूने अपने पास बुला लिया था, फिर मेरे मम्मी और बाबा को क्यों बुलाया? बाबा जान तो कहते थे कि तेरे हर काम के पीछे कोई बेहतरी होती है, लेकिन आज जो कुछ हुआ इसमें क्या बेहतरी थी?
مہا بول رہی تھی جب کمرے کا دروازہ کھلا اور ایک 30 سال کا آدمی اندر داخل ہوا۔ مہا نے آہٹ پر سر اٹھا کر اس آدمی کو دیکھا جو ہوس بھری نظروں سے مہا کو دیکھ رہا تھا۔ مہا ایک آخری کوشش کرنے کے لیے آگے بڑھی اور بولی، پلیز مجھے جانے دو، میری ممی پاپا کو میری ضرورت ہے۔ اس آدمی نے ایک زوردار تھپڑ مہا کے گال پر مارا جس کے نتیجے میں مہا اس سے 4 قدم کے فاصلے پر گری اور اس کے ہونٹ سے خون نکلنا شروع ہو گیا۔ مہا نے ڈر اور ناسمجھی کے ملے جلے تاثرات سے اس شخص کو دیکھا۔ میرے بس میں ہوتا تو تمہیں جان سے مار دیتا، کیونکہ تم نے حنان لغاری مطلب جبران لغاری کے چھوٹے بھائی کے منہ پر تھپڑ مارا تھا، لیکن ایسا کروں گا نہیں۔ جانتی ہو کیوں؟ جبران لغاری نے مہا کے دونوں جبڑے ایک ہاتھ میں زور سے دبوچتے ہوئے کہا۔ جواب میں مہا کی تکلیف کی شدت بڑھتی جا رہی تھی۔ میں بتاتا ہوں، جب مجھے پتہ چلا تھا نا کہ ڈی ایس پی زبیر ملک کی بیٹی نے میرے بھائی کو تھپڑ مارا ہے، تو یقین جانو اس وقت تمہیں جان سے مارنے کا سوچ لیا تھا، لیکن جب تمہیں پہلی بار دیکھا تو اپنا فیصلہ بدلنے پر مجبور ہو گیا۔ پھر میں نے فیصلہ کیا کہ اس چڑیا کے سارے پر کتر کر اسے ماروں گا، اور خدا کو بھی شاید یہی منظور تھا، اسی لیے تو تم آج میری گاڑی سے ٹکرا گئی۔ جبران لغاری اس کے دائیں گال کو انگوٹھے سے سہلاتے ہوئے شیطانی مسکراہٹ لبوں پر سجا کر بولا، جبکہ مہا کے آنسو روانی سے بہہ رہے تھے، ویسے ماننا پڑے گا تم ہو بہت خوبصورت۔ یہ بول کر جبران لغاری نے اس کا چہرہ اپنے چہرے کے نزدیک کیا ہی تھا کہ کسی نے دروازہ نوک کیا۔ جبران لغاری نے غصے سے ماں کو دیکھا، وہ اسے چھوڑتے ہوئے دروازے کی جانب بڑھ گیا تھا۔ کیا ہے؟ سامنے ایک آدمی کو کھڑے دیکھ کر جبران لغاری چلانے والے انداز میں بولا، سر معافی چاہتا ہوں، لیکن حنان سر کی حالت کافی خراب ہو گئی ہے۔ وہ آدمی نظریں جھکا کر بولا۔ جبران لغاری نے ایک نظر مہا کو دیکھا، پھر وہاں سے چلا گیا۔ میں کہاں جاؤں؟ ماما، ابھی زرلال بھائی کہاں ہیں آپ؟ پلیز یہاں آ کر مجھے بچا لیں، یا اللہ پلیز ان کو بھیج دیں۔ مہا روتے ہوئے خود سے بولی تھی، لیکن کون جانے کہ اللہ نے ایک انسان کی آزمائش کہاں تک لکھی ہوتی ہے۔ جب بھی انسان پر کوئی مصیبت آتی ہے تو بجائے اللہ سے شکوہ کرنے کے صبر مانگنا چاہیے، کیونکہ شکوہ کرنے سے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ پھر بھی انسان صبر ہی کرتا ہے تو پہلے ہی صبر مانگ لو، کیونکہ اللہ صبر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ سر، اس لڑکی نے کھانا کھانے سے منع کر دیا ہے۔ جبران اس وقت اپنے روم میں تھا جب ایک آدمی نے آ کر اسے بتایا، کیا مصیبت ہے؟ پچھلے 1 ہفتے سے وہ یہاں ہے، لیکن مجال ہے جو تم لوگوں سے سنبھالی جا سکے۔ جبران غصے سے اس آدمی کو گھورتے ہوئے اس کمرے کی جانب بڑھ گیا جہاں اس نے مہا کو بند کیا ہوا تھا۔ جیسے ہی وہ کمرے میں داخل ہوا، مہا کو دیکھا جو ڈری ہوئی نیچے فرش پر گھٹنوں میں سر دیے بیٹھی تھی۔ کیا مسئلہ ہے تمہارا؟ کھانا کیوں نہیں کھا رہی ہو؟ جبران لغاری مہا کو بالوں سے پکڑے اٹھاتے ہوئے بولا، پلیز مجھے جانے دو یہاں سے۔ مہا جبران پچھلے 1 ہفتے سے یہی جملہ بار بار دہرا رہی تھی، جانے کیسے دوں تمہیں؟ تم تو وہ نشہ ہے جس کو چھوڑنے کا جبران لغاری سوچ بھی نہیں سکتا۔ جبران لغاری خباثت سے مہا کے قریب ہوتے ہوئے بولا۔ مہا نے اسے دور سے دھکا دیا اور بولی، خبردار میرے قریب مت آنا۔ ہاں ہاں، پچھلے 1 ہفتے سے تم میری راتوں کو حسین بنا رہی ہو، اب بول رہی ہو کہ میرے قریب مت آنا۔ جبران نے شیطانی قہقہ لگایا اور مہا کا بازو پکڑ کر اسے خود سے قریب کر لیا تھا، جس کے باعث مہا کی ہلکی سی چیخ نکلی، اوہ سوری میری جان، میں تو بھول ہی گیا تھا تمہیں چوٹ لگی ہے۔ جبران اس کی بائیں کلائی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے مصنوعی فکرمندی سے بولا۔ جواب میں مہا خاموش رہی، اس سے ہاتھ چھڑوانے لگی، جس کے باعث اس کی کلائی سے خون نکلنا شروع ہو چکا تھا۔ اس دن کلائی کٹنے کی کوشش نہ کرتی تو آج اتنا خون نہ نکل رہا ہوتا۔ خیر، بہت ٹائم ویسٹ کر دیا تم نے میرا، مجھے ایک کام سے جانا ہے، اس لیے چپ کر کے کھانا کھاؤ، مجھے تمہاری کوئی شکایت نہ ملے، سمجھی؟ جبران مہا کو خونخوار نظروں سے گھورتے ہوئے بولا۔ جواب میں مہا نے اپنا سر ثابت میں ہلا دیا۔ گڈ گرل، رات کو ملتے ہیں۔ جبران اس کا گال تھپ تھپا کر وہاں سے چلا گیا۔ تم کون ہو اور بھائی کے کمرے میں کیا کر رہی ہو؟ حنان مہا کی جبران کے کمرے میں موجودگی ناسمجھی سے اس سے پوچھنے لگا۔ وہ مہا ڈرتے ہوئے اتنا ہی بولی تھی۔ حنان لغاری نے ایک سگریٹ سلگایا اور مہا کی طرف دیکھ کر بولا، تم مجھے چھوڑ کر چلی گئی تھی نا، اب دیکھو کیا حال کرتا ہوں تمہارا۔ جب تک مہا کو اس کی بات کی سمجھ میں آئی، اس نے سگریٹ سے مہا کا چہرہ جلانا شروع کر دیا۔ مہا روتی رہی، لیکن کسی نے اس کی پکار نہ سنی، یہاں تک کہ اس نے مہا کا چہرہ کافی حد تک جلا دیا تھا۔ مہا نے کافی مزاحمت کی۔ اسی مزاحمت میں حنانے کی پسٹل نیچے فرش پر گئی۔ حنانے اپنا کام کر کے وہاں سے جا چکا تھا، جبکہ مہا پیچھے اپنی قسمت پر آنسو بہا رہی تھی۔ رات کو جیسے ہی جبران اپنے کمرے میں داخل ہوا، دروازہ بند کیا، مہا نے سوچے سمجھے بغیر اس پر حنانے کے پسٹل سے پکے 3
فائر کر دیے۔ چونکہ زبیر اور وہاج نے اسے پسٹل چلانا سکھایا ہوا تھا، اس لیے اس نے سیدھا جبران کے بائیں سائڈ پر فائر کیے۔ جبران وہیں گر گیا تھا۔ کمرہ ساؤنڈ پروف ہونے کی وجہ سے فائر کی آواز کسی کو سنائی نہ دی۔ ماہا نے کافی حقارت سے اسے دیکھا، پھر باتھ روم سے تیزاب کی ایک بوتل لا کر اس کے چہرے پر انڈیل دی اور وہاں سے چھپتے چھپاتے باہر کی جانب بھاگ گئی۔ اسے اپنی زندگی بے معنی لگ رہی تھی، اس لیے وہ دوبارہ خودکشی کی نیت سے ایک گاڑی کے آگے کھڑی ہو گئی، لیکن خوش قسمتی سے وہ گاڑی اسد کی تھی جس نے ماہا کی زندگی یکساں بدل دی۔ حال لوکیشن اسلام آباد۔ بھائی میں نے آپ سب کو پکارا، آپ میں سے کوئی میری مدد کو نہیں آیا، اور اس حیوان نے مجھ سے میری عزت، میرا وقار، میری عصمت، میری معصومیت، یہاں تک کہ مجھ سے ماں بننے کا حق بھی چھین لیا۔ جس دن میں اسد انکل کو ملی تھی انہوں نے میرا علاج کروانا شروع کیا۔ جیسے ہی میں ہوش میں آئی ڈاکٹر نے مجھے بتایا کہ میں پریگننٹ تھی، لیکن گاڑی کے دھکے کی وجہ سے پریگننسی کنسیو نہیں کر سکی۔ میری زندگی ختم ہو گئی تھی بھائی، لیکن اسد انکل مجھے زندگی جینے کی وجہ دی، مجھے سکھایا کہ اللہ سے شکوہ کرنے کی بجائے اس کا شکر کرو کہ اس نے تمہیں چنا ہے اپنی آزمائش کے لیے۔ ماہا پچھلے 2 سال کا غبار نکال رہی تھی جب اچانک روتے روتے وہ پھر سے بے ہوش ہو گئی۔ وہاج نے بمشکل ماہا کو خود سے الگ کیا اور زیبا کی طرف بنا دیکھے بولا، ماما ماہا کا خیال رکھیے گا، میں ہاسپٹل جا رہا ہوں۔ وہاج یہ بول کر باہر نکل گیا تھا کیونکہ اسے لگ رہا تھا اگر وہ مزید یہاں رکا تو اس کی ہمت ٹوٹ جائے گی، جبکہ آبی کی آنکھوں سے آنسو مسلسل نکل رہے تھے۔ ماما میں رکتا ہوں ماہا کے پاس، آپ جا کر ریسٹ کر لیں، عبداللہ زیبا کی طرف دیکھ کر بولا، جبکہ زیبا جو مسلسل رو رہی تھی نفی میں گردن ہلانے لگی۔ ماما پلیز۔ عبداللہ بے ضد ہوا تھا۔ زیبا وہاں سے چلی گئی جبکہ عبداللہ ماہا کو غور سے دیکھنے لگا۔ عادتوں میں شامل ہوتا تو ممکن تھا بدل ڈالتے، مگر تجھ سے عشق کرنا ہماری فطرت میں شامل ہے۔ زرلال اپنے آفس میں چیئر پر آنکھیں بند کیے لیٹا تھا جب دانین نے دروازہ نوک کیا۔ کم ان۔ زرلال بھاری آواز میں بولا، سر یہ کچھ فائلز ہیں، سر خرم نے دی ہیں، آپ دیکھ لیجئے گا۔ ہاں ٹھیک ہے، رکھ دو یہاں پر۔ زرلال سیدھا ہوتے ہوئے سرخ آنکھوں سے بولا، سر آپ ٹھیک ہیں نا؟ دانین نے اس کی سرخ آنکھوں کو دیکھ کر پوچھا۔ ہاں ٹھیک ہوں، پلیز ایک کپ بلیک کافی کا بھجوا دو۔ جی سر ابھی بھجواتی ہوں۔ یہ بول کر دانین وہاں سے جانے کے لیے مڑی ہی تھی کہ پھر کچھ یاد آنے پر رکی۔ اگر آپ برا نہ مانیں تو ایک بات پوچھوں؟ ہاں پوچھو، زرلال نے بمشکل مسکرا کر کہا۔ سر آپ کی آنکھیں کافی ریڈ ہیں جس سے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ آپ کافی روئے ہیں۔ اگر کوئی پریشانی ہے تو آپ مجھ سے شیئر کر سکتے ہیں، کیونکہ میں نے سنا ہے کہ پریشانی بانٹنے سے ختم تو نہیں لیکن کم ضرور ہو جاتی ہے۔ ٹھیک سمجھی ہو تم، رویا تو میں واقعی بہت ہوں کیونکہ میرے علی بھائی ہاسپٹل میں ہیں اور ان کی کنڈیشن کافی سیریس ہے۔ خیر تم ان کے لیے دعا کرنا کہ وہ جلد ٹھیک ہو جائیں کیونکہ ان کے بغیر کچھ بھی اچھا نہیں لگ رہا۔ زرلال بمشکل اپنے آنسو روک کر دانین سے بولا، سر میری اماں کہتی ہیں جب اللہ ہم پر کوئی آزمائش ڈالتا ہے تو ہمیں صرف اسی سے مدد اور صبر مانگنا چاہیے۔ سر اللہ تو خود قرآن پاک میں فرماتا ہے، بے شک ضرور تمہاری آزمائش ہوگی تمہارے مالوں اور تمہاری جانوں میں، اور ضرور تم اگلی کتاب والوں اور مشرکوں سے بہت کچھ برا سنو گے۔ اگر تم صبر کرو اور بچتے رہو تو یقیناً یہ بڑی ہمت کا کام ہے۔ ایک اور جگہ ارشاد فرمایا ہے کہ اگر اللہ مجھے کوئی تکلیف پہنچائے تو اس کے سوائے اسے کوئی دور کرنے والا نہیں، اور اگر بھلائی پہنچائے تو وہ سب کچھ کر سکتا ہے، اور اگر اللہ تجھے کوئی تکلیف پہنچائے تو اس کو ٹالنے والا نہیں اس کے سوا، اور اگر وہ تیرا بھلا چاہے تو اس کے فضل کو رد کرنے والا کوئی نہیں۔ اسے پہنچاتا ہے اپنے بندوں میں جسے چاہے، وہی بخشنے والا مہربان ہے۔ سر اس طرح کی اور بھی آیات ہیں جن سے ہمیں اللہ کی صفات کا پتہ چلتا ہے۔ خیر اپنی بات کو مختصر کروں گی، آپ کو بتا دوں کہ اللہ نے قرآن پاک میں بھی صرف اسی سے مانگنے اور اسی پر بھروسہ کرنے کی تائید کی ہے۔ آزمائش تو ہر انسان کی زندگی میں آتی ہے، لیکن آپ اس آزمائش میں کیسا رویہ اختیار کرتے ہو یہ معنی رکھتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ میری بات سمجھ سکتے ہوگے۔ آخری بات پر دانین مسکرا کر بولی، تم بہت اچھے بولتی ہو دانین۔ زرلال اس کے الفاظ کی تاثیر کو محسوس کرتے ہوئے بولا، سر اچھا بولنے کا مجھے نہیں پتہ، لیکن اتنا ضرور معلوم ہے کہ اس کی کتاب قرآن پاک کے ہر الفاظ میں تاثیر ہے اور سمجھنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ شکریہ دانین، تمہاری وجہ سے واقعی میرا مائنڈ تھوڑا ریلیکس ہو گیا ہے۔ دانین نے اصابت میں سر ہلایا اور مسکرا کر وہاں سے چلی گئی۔ میں بھی کتنا بڑا پاگل ہوں، اللہ سے مدد مانگنے کی بجائے اس سے شکوہ کر رہا تھا۔ مجھے اللہ سے معافی مانگنی چاہیے اور علی بھائی کو تندرستی بھی۔ زرلال یہ بول کر اپنی جگہ سے اٹھا اور اپنے آفس کے ساتھ منسلک واش روم کی طرف چلا گیا۔ کنٹینیو جاری